पटियाला जेल के दरवाजे खुल गए और कैदी नंबर 804 के साथ उनकी दोनों बहनों की मुलाकात करवा दी गई। उनकी बहनों ने बाहर आके डायरेक्ट इल्ज़ाम जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ऊपर लगाया है, और क्या कुछ कहा है वो आगे चल के हम आपको बताएंगे। लेकिन अंग्रेज़ी का एक मुहावरा होता है टिट फॉर टैट, यानी जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो यही पॉलिसी जो है वो पीटीआई की कामयाब पॉलिसी है। कल उन्होंने धमकी दी थी कि अगर मुलाकात ना करवाई गई, पाबंदी ना हटाई गई जो 10 दिन की लगाई गई है, तो फिर एमएनए और एमपीए जो हैं वो यहाँ पे धरना देंगे। तो वो धमकी लगता है काम कर गई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ लंदन से अमजद चौधरी, आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, इमरान खान के ऊपर जो पाबंदी लगाने की बात हो रही थी वो तो हो गई है छू मंतर। इस वक्त इमरान खान की दोनों बहनें नौरीन ख़ान और अलीमा ख़ान ने मुलाकात की है इमरान खान के साथ। नौरीन ख़ान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये जो कुछ यहाँ पर हो रहा है या जो भी किया जा रहा है उसमें आसिम मुनीर जो हैं वो हार चुके हैं, और उनको अब समझ नहीं आ रही कि उन्होंने क्या करना है, और वो उनके दिमागी जो हालत है वो भी ठीक नहीं है, अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। शायद उनका इशारा जो है वो 2-3 दिन पहले होने वाली जो उनकी स्पीच के अंदर जो ख़वातीन को लेके बात हुई थी, और उसके बाद जो उनके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई, उसकी तरफ इशारा कर रही थी। लेकिन उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ जो भी किया जा रहा है उनको निशाना बनाया जा रहा है, और ये सारा कुछ जो है ये इस वक्त की जो हुकूमत और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनके ऊपर उन्होंने डायरेक्टली जो है ये इल्ज़ाम लगाया है। इसके साथ साथ जो अलीमा ख़ान थी उनसे भी जब गुफ्तगू हुई तो उनका निशाना भी जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ था, और उन्होंने कहा कि हम सिर्फ ये पूछते हैं कि हमारा मसला और किसी से नहीं है, हमारा मसला हमारे भाई का मसला जो है वो आसिम मुनीर साहब के साथ है, और आसिम मुनीर साहब हमें बता दें कि हमारे भाई से उनको मसला क्या है, असल में बात है क्या, ताकि हम कोई बीच में बैठ के बात कर लें जैसी बाकी लोगों से बात होती है या जो भी होता है। तो ये एक बहुत ही डायरेक्ट किस्म का जो स्टांस है वो इस वक्त इमरान खान की फैमिली जो है वो ले रही है। उन्होंने कहा कि हम पूरी फैमिली जो है वो गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने कहा था कि उनका भांजा अंदर है, उनका भाई अंदर है, उनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, वो अदालतों में जो है वो दहशत गर्दी के केसेस भुगता रही हैं। तो उनकी फैमिली पूरी की पूरी जो है वो जितनी कुर्बानी दे सकती है वो दे रही है। तो आज उन्होंने फिर एक दफ़ा जो है वो इस तरफ इशारा किया कि जनाब ये जो कुछ हो रहा है वो जो पाकिस्तान में सबसे ताकतवर शख्स है वो उसके इमाम पे हो रहा है। अगर उनको कोई मसला है तो वो हमें अपना मसला बताएं, हो सकता है कि हम मसले को हल कर सकें, कोई ज़ाती नोयत का है या किस नोयत का है। तो इस तरह की जो उन्होंने गुफ्तगू की है, पहले हम आपको वो हिस्सा सुनाते हैं, वो आप सुन लें और फिर उसके ऊपर बात करते हैं। एक चीज़ आप याद रखें कि ये लोग हार चुके हैं, आसिम मुनीर भी हारा हुआ है इस वक्त, ये हार चुके हैं, इमरान खान सबको हरा चुका है। इमरान खान सुरखरू होकर बैठे अंदर और ये सारा निज़ाम के साथ खेल रहे हैं। इनके ज़हनी तवाज़न भी ख़राब हो गया, क्योंकि आप देखेंगे जब वो बोल रहे हैं तो उनको पता नहीं वो क्या बोल रहे हैं। तो अल्लाह इमरान खान ने इन सबको अपनी जगह पे पहुंचा दिया जहाँ इनकी थी। ये अपने ओहदों से अपने उनसे गिर चुके हैं, और इंशाल्लाह इमरान खान जब निकलेंगे फिर आप देखेंगे इमरान खान के साथ सब हैं। आप क़यादत की बात ना करें, क़यादत तो है इमरान खान के साथ पूरी अवाम। कल से सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही थी खान साहब की तबीयत ठीक नहीं है, तो अभी आप लोग मिलकर आ रही हैं, खान साहब कैसे लग रहे थे, तबीयत कैसी थी, खाना वाना खा रहे हैं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, वर्जिश कर रहे हैं? हाँ नहीं, उनकी तो वो रूटीन वही चल रही है, वो माशाल्लाह बिल्कुल सेहतमंद है। ये जो सोशल मीडिया पे निकलती हैं ये कहाँ से निकल रही हैं, सेहत के ऊपर किसने बताना है। जेल के अंदर बैठे हुए मिला कोई है नहीं। जो हफ्ते वाले दिन जो वकला भी मिले थे और जो लोगों ने देखा था वो भी गवाही देते हैं कि बिल्कुल ठीक है, हम भी गवाही दे रहे हैं कि बिल्कुल ठीक है। तो ये देखें, हर दफा जब इमरान खान को आइसोलेशन में डालते हैं ये जान के ये खबरें निकालते हैं, इनके पास और कुछ करने को नहीं है। कौन से भी ऐसी ट्वीट्स आ रही हैं, देख रहे हैं, प्रो की क्या है? तो देखें, प्रो की बात नहीं, कोई निकाल तो रहा है ना, आप लोगों को परेशान करने के लिए। नाज़रीन, आपने सुना कि अलीमा खान साहबा जो हैं उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान की सेहत को लेकर ये जो बातें शुरू हो जाती हैं, जब भी उनके ऊपर कोई पाबंदी लगती है ये जानबूझकर किया जाता है, इसको उछाला जाता है। तो सहाफ़ियों ने कहा कि जनाब वो तो जो पीटीआई के अकाउंट्स हैं जो उनकी फेवर में हैं वो भी करते हैं। उन्होंने कहा इससे मकसद नहीं है कोई फेवर में है या नहीं है, लेकिन ये किसी न किसी एजेंडे के तहत जो है इस तरह की बातें फैलाई जाती हैं। हम इमरान खान को मिल के आ रहे हैं, वो बहुत ही बेहतर सेहत के अंदर हैं, वो नॉर्मल थे, कोई ऐसी बात नहीं है, बस बाहर इस तरह का जो है वो एक माहौल जो है वो क्रिएट कर दिया जाता है। शायद उनका इशारा कोई थोड़ा सा डीप था कि इमरान खान को बार बार इस तरह का सेहत का
کچھ کر کے یا کوئی معاملہ کر کے کہ اس کے پیچھے کی کوئی سازش تو نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ صحافی نے سوال کیا کہ جناب شیر افضل مروت کی ملاقات کے بارے میں سنا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ ملاقات کریں گے، باہر شیر افضل مروت نے اس کے اوپر کوئی بات کی ہے، تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، وہ تو کسی ملاقات کا انتظار نہیں کر رہے، صرف اپنے بھکلا کی کر رہے ہیں، ہمارے سامنے تو انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ پھر انہوں نے کہا کہ جی شیر افضل مروت جو ہیں وہ جب سے ان کو نکالا ہے تو بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، بہت سارے لوگ ان کی سپورٹ میں بھی بات کر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں تو اس کے اوپر آپ کیا کہیں گی؟ انہوں نے کہا کہ جی اس وقت ہمارا فوکس جو ہے وہ عمران خان ہے، اور اگر پی ٹی آئی کے اندر کوئی شخص سب سے زیادہ سفر کر رہا ہے اور پی ٹی آئی کا کوئی فیس ہے تو وہ عمران خان ہے، اور ہم نے عمران خان کی طرف توجہ دینی ہے، باقی جو بھی لوگ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یا کیا نہیں ہو رہا وہ اس وقت میٹر نہیں کرتا۔ تو ناظرین، آخر کار جو ایک پابندی لگائی تھی حکومت نے، اور جو کل مریم صاحبہ نے اپنی تقریر کے اندر کہا تھا کہ جو لوگ ہم سے زیادتیاں کرتے رہے خان صاحب کو لے کر ان کو اشارہ کرتے ہوئے، وہ میرے پاس یہاں پہ بند ہے، لیکن ہم بدلہ لینے والوں کی طرح نہیں ہیں، یا ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے، میں تو ملک کی ترقی کے لیے یہ سارے کام کر رہی ہوں۔ تو آخر ان کے اوپر جو پابندی کا ایک دم سے یہ لگایا گیا کہ ملاقات نہیں ہو سکتی، ان کے کیسز جو ہیں ان کو پوسٹ پون کیا گیا، اس غبارے میں سے 24 گھنٹے کے اندر اندر ہوا نکل گئی، کیونکہ اوبیسلی ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ جب سے یہ اپنا ہو آر یو والی بات ہوئی، اس کے بعد بہت زیادہ پریشر اور ہیٹ جو ہے وہ فیل کی جا رہی تھی، اور جس پہ فیصل واڈا بھی کل جو ہے وہ ایک ٹی وی شو کے اندر کہہ رہے تھے کہ شکر کرو اور خدا کا کہ جو شخص ماشاء اللہ بھی لگا سکتا تھا اس نے آپ کے اوپر ماشاء اللہ نہیں لگایا، اور آپ کو ایک جمہوریت دے رکھی ہے اور اسی طرح چلے گی، کسی کو پسند آئے یا نہ آئے، اس طرح کی باتیں فیصل واڈا کر رہے تھے۔ تو جو اس وقت پاکستان میں رہ رہے ہیں، پاکستان سے باہر رہ رہے ہیں، جو صحافی ہیں، جو پولیٹیشنز ہیں، وہ جو ہیں جب بات کرتے ہیں، جب ان سے کوئی ہم سوال کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہ تو ضیاء الحق کا جو مارشاء اللہ تھا وہ اتنا سنگین اور برا تھا، نہ مشرف کا مارشاء اللہ جو ہے وہ اس حد تک جو ہے وہ گیا تھا کہ جس حد تک بغیر مارشاء اللہ کے خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا، لوگوں کی چار دیواری کا جو کچھ ہوا، تو پھر اس کی مثالیں لوگ دینا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی یہ مارشاء اللہ اگر نہیں ہے تو پھر مارشاء اللہ ہی لگ جاتا، تو کم از کم اس کے اندر ایک سائڈ پہ سب ہو جاتے، سب ویٹ کرتے کہ اب دوبارہ جمہوریت کب ریسٹور ہوتی ہے۔ لیکن یہ مارشاء اللہ لگائے بغیر جو کچھ ہوا ہے یہ اسی کا رزلٹ ہے کہ آرمی چیف کی زبان سے ایک ڈائلاگ نکلتا ہے اور اس کے بعد پورا پاکستان کا جو سوشل میڈیا ہے وہ جو ہے وہ باہر نکل آتا ہے، اور وہ تنقید کا نشانہ جو ہے وہ آرمی چیف کو بناتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کے دل بڑے دکھے ہوئے ہیں، اور جو عمران خان کہہ رہے ہیں، جو مولانا فضل الرحمان نے کل تقریر کی ہے، بہت ہی خوفناک تقریر تھی، اور بہت ہی انہوں نے نشاندہی کی ایسی چیزوں کی طرف کہ جن کی طرف شاید اس وقت پاکستان کے کرتا دھرتا نہیں سوچ رہے۔ یہ بہت بڑا جملہ تھا کہ آپ بلوچستان کے اندر کوئی ان کے 6-7 اضلاع ایسے ہیں کہ اگر وہ وہاں پہ اپنا جھنڈا لہرا دیں تو اقوام متحدہ میں جو ہے ان کو ایک الگ ملک تصور کر لیا جائے گا۔ یہاں تک چیزیں جو ہیں چلی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان نے آئینہ دکھانے کی بڑی کوشش کی، بڑی نپی تلی ان کی جو ہے وہ تقریر تھی، اور بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ تھی، اور جتنی چیزیں عمران خان نے اپنے خط میں لکھی ہیں سمجھ لیں کہ مولانا فضل الرحمان نے وہ وہاں پہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے پڑھ کے سنا دی۔ تو اب اگر کسی کو خط نہیں پہنچا تو ان کو مولانا صاحب کی یہ تقریر پہنچ جائے، اور اگر ہم وقت رہتے ہوئے چیزوں کو ٹھیک کر لیں تو یہ پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے، یہ ادارے کے لیے بھی بہتر ہے، اور یہ سب کے لیے بہتر ہے۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔